अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है मेरे भाई? ठीक। जी दोस्तों, आज मैं आपको एक बहुत ही अहम इत्तला देने वाला हूँ। बेहतरीन मालूमात हैं आपके लिए। तो दोस्तों, ये पिछले दिनों बड़ी अफवाह थी कि 21 अक्टूबर को मियाँ नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं। जी दोस्तों, मियाँ नवाज शरीफ वापस नहीं आ रहे। ये आज मैं आपको जो इत्तला दे रहा हूँ, 21 तारीख आने वाली है दोस्तों, आजमा लेना, मियाँ साहब नहीं आएंगे। तो मरीम नवाज साहब वापस आ गई थी। भरपूर तरीके से तैयारियां भी हो रही थी, लेकिन हमारे जो अंदरूनी ज़राए हैं तो उन्होंने हमें ये इतला दी है कि मियाँ साहब वापस नहीं आ रहे। असल में दोस्तों, मियाँ साहब को उनका अपना बयानिया ले डूबा है। अवाम खुश थी, लोग खुश थे कि मियाँ साहब वापस आ रहे हैं। अब 3 लोग थे जिन पर पाकिस्तान की अवाम को उम्मीद थी। पहले नंबर पे हमारे जनरल आसिम मुनीर साहब। हम खुशकिस्मत हैं कि हमें जनरल आसिम मुनीर जैसा बहादुर, दलेर और निडर आदमी मैसर आया है। नंबर 2, अवाम को बड़ी उम्मीद थी काजी फैज़ ईसा पर, अब वो भी आ गए हैं। और अवाम को बड़ी उम्मीद थी मियाँ नवाज शरीफ पर कि ये तीनों मिलकर मुल्क को इस बहरान से निकाल लेंगे। तो मियाँ साहब जो है, उन्होंने ऐसा बयानिया अपनाया है जो बयाना ही उन्हें ले डूबा है। उन्होंने कहा है कि 2 जनरल, आप समझ गए होंगे, और 4 जजेस, आप वो भी समझ गए होंगे, कि पहले इनका एहतसाब किया जाए, इनको सज़ा दी जाए, फिर जो है इलेक्शन भी बाद में हो, सब कुछ बाद में हो, और मेरे केसेस भी ख़त्म किए जाएं। तो इनकी बातें तस्लीम कर ली गई थी कि केस भी ख़त्म हो जाएंगे, सारा कुछ ख़त्म हो जाएगा, इलेक्शन भी होंगे, तो आप इस बयानिए से पीछे हट जाएं। तो मियाँ साहब ने कहा कि नहीं, मैं पीछे नहीं हट सकता। तो भाई, मैं खुद हैरान हूँ कि मियाँ साहब 3 मरतबा आपको इक़्तिदार से हटाया गया है सिर्फ इसी वजह से। अब मुल्क के जो हालात हैं मियाँ साहब, वो आपसे छुपे हुए तो नहीं है ना। जो भी हालात हैं आपके सामने हैं। मियाँ साहब, आप मेहरबानी करें, अपने बयानिए में कुछ नरमी लाएं, कुछ मुल्क के बारे में खुदा सोचिए, अपने बारे में ना सोचिए। आप हमेशा अपने बारे में ही अब आजकल सोच रहे हैं। पहले आप मुल्क के बारे में सोचते थे, आवाम के बारे में सोचते थे। अब ये एहतसाब का नारा आपने लगा दिया कि नहीं जी एहतसाब होगा, नहीं जी एहतसाब होगा। तो पिछले दिनों जो वज़ीर दाखिला है, जब उन्होंने बयान दिया कि हम मियाँ साहब को गिरफ़्तार कर सकते हैं, हो सकता है त्यारे से भी गिरफ़्तार कर लें, तो उसी वक्त से मियाँ साहब का ब्लड प्रेशर थोड़ा लो हो गया, प्लेटलेट्स भी थोड़े नीचे आना शुरू हो गए हैं। तो जो ज़ोर शोर से तैयारियां हो रही थी, अब उन पे अवस पड़ गई है, उन पे ठंडक पड़ गई है। शायद खकान अब्बासी को भी टारगेट दे दिया गया है कि आपने क्या करना है। और अब उनका जो टारगेट है ना, वो मियाँ शहबाज शरीफ हैं। मियाँ शहबाज शरीफ की भी दिली ख्वाहिश यही थी कि मियाँ साहब अपने रवैये में थोड़ी लचक ले आए। मुल्क को जो डिरेल हो चुका है, इसको सही पटड़ी पे लाना है। तो मियाँ साहब, जिन्होंने आपको निकाला था, उनका फैसला आप खुदा पर छोड़ देते, कानून पर छोड़ देते, अदलिया पर छोड़ देते। पहले भी तो आपने अपने जितने फैसले हैं अल्लाह पाक पर छोड़े थे ना। आपने यही कहा था कि मैं अपना फैसला अल्लाह ताला की ज़ात पर छोड़ता हूँ, और अल्लाह पाक बेहतरीन इंसाफ करने वाला है, बेहतरीन मुनसिफ है। अगर आप अपनी अना छोड़ दें और फैसला अल्लाह ताला की ज़ात पर छोड़ दें,
تو آپ کو رزلٹ بہت اچھا ملے گا۔ تو میاں صاحب آپ اقتدار کی خاطر مہربانی کریں، اقتدار کو نہ دیکھیں، جو ہو چکا ہے اس کو جانے دیں اللہ۔ جی دوستو، تو میاں صاحب سے ہماری گزارش ہے کہ میاں صاحب آپ مہربانی کریں، چھوڑ دیں یہ ضد، چھوڑ دیں یہ انا، ملک کے بارے میں تھوڑا سوچیں۔ ملک کے بارے میں کتنے آپ کے پارٹی کے ساتھی ہیں، آپ کے جو دیرینہ ساتھی ہیں، وہ بھی آپ کے بیانی کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے۔ آپ کا بھائی تک اس آپ کے بیانے کو ایکسیپٹ نہیں کر رہا۔ تو میاں صاحب صرف اس ٹائم مریم نواز صاحبہ، صاحب ظاہر ہے آپ کی بیٹی ہیں، وہ آپ کے ساتھ ہیں ہر مشکل وقت میں، اللہ پاک انہیں سلامت رکھے۔ تو میاں صاحب ہماری گزارش ہے کہ آپ اپنے رویے میں تھوڑی لچک لیں، ملک کے بارے میں سوچیں کہ ملک میں کیا ہو رہا ہے، مہنگائی کتنی ہو گئی ہے، کتنے عروج پر پہنچ گئی ہے۔ عوام کو بڑی امیدیں تھیں کہ میاں صاحب آئیں گے، جیسے پہلے بحرانوں سے نکال لیتے تھے اب بھی نکال لیں گے، لیکن آپ آپ جو سوچ رہے ہیں کہ نہیں جی یہ 2 جنرل اور 4 ججز، میاں صاحب چھوڑ دیں اس کو، چھوڑ دیں اس بیانیے کو۔ اب آپ کی اتنی عمر بھی نہیں ہے کہ آپ فائٹ کر سکیں، پہلے آپ جوان تھے، اب آپ جوان نہیں رہے، صرف آپ کی امنگیں جوان ہیں، آپ جوان نہیں ہیں۔ تو ویسے بھی کہتے ہیں کہ 72 کے بعد ہماری سریکی کی ایک مثال ہے جی، فرانا 72 پائے گی۔ تو جس ٹائم بندہ 72 سال کا ہو جائے تو پھر وہ جس طرح بچوں کی نیچر ہو جاتی ہے نا، ضد کرنا، تو اسی طرح آپ کی نیچر بن رہی ہے۔ میاں صاحب آپ مہربانی کریں کہ آپ ایسا نہ کریں۔ تو اسی لیے دوستو یہ تمام حقائق میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں۔ اب میاں صاحب نہیں آ رہے، اب میاں صاحب نے فون کیا تھا کہ جی میری یہ شرائط ہیں، وہ آگے والوں نے فون ہی بند کر دیا۔ اب میاں صاحب کا فون بھی اٹینڈ نہیں ہو رہا، یہ اندر کی اطلاع میں آپ کو دے رہا ہوں۔ اب میاں صاحب پریشان ہے کہ یہ کیا ہو گیا ہے۔ اب بھی وقت ہے میاں صاحب، آپ اپنے بیانیے سے پیچھے ہٹ جائیں، نہیں تو پھر کوئی سیاستدان ابھی اقتدار میں نہیں آئے گا، یہ میری بات لکھ لے۔ پھر میرے عزیز ہم وطنوں یہ ہوگا، آپ مہربانی کریں اپنے بیانیے میں تھوڑی سی لچک لیں، کو ملک کے بارے میں سوچیں، کسی سے ٹکراؤ نہ کریں، خدا را کسی سے ٹکراؤ نہ کریں۔ آج ہمارے ملک کے جو حالات ہیں وہ ٹکراؤ والے نہیں ہیں۔ تو اسی لیے میاں صاحب اب پتہ نہیں، پہلے 4 سال ہو گئے تھے میاں صاحب اپنی دوائی بنوا رہے تھے، تو 4 سالوں کے بعد کچھ امید لگی تھی کہ دوائی بن گئی ہے، تو اب وہ دوائی ضائع ہو گئی ہے۔ اب نہیں پتا کہ اگلی دوائی کو کتنا عرصہ لگے گا۔ تو اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو دوستو۔ بے شک اگر کوئی بندہ پاکستان مسلم لیگ نون کا، ویسے میرا تعلق بھی پاکستان مسلم لیگ نون سے تمام دوستوں کو پتہ ہے، کوئی بندہ پاکستان مسلم لیگ نون کا اس بات پہ اگر شرط لگا لے، میں شرط لگانے کو بھی تیار ہوں کہ 21 اکتوبر کو میاں صاحب واپس نہیں آ رہے۔ یہ میری ویڈیو آپ سنبھال کر رکھیں، 21 تاریخ کو پھر یہ ویڈیو دیکھنا کہ میں نے غلط کہا تھا کہ میں نے ٹھیک کہا تھا۔ میاں صاحب نہیں آ رہے، میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں۔ تو دوستو یہ ایک بالکل نئی معلومات تھی، ویسے تو میں شام کو ویڈیو بناتا ہوں، اپلوڈ رات کو کرتا ہوں، لیکن یہ بہت ضروری تھا کہ میں نے کہا اپنے دوستوں کو میں یہ اطلاع فوراً دے دوں۔ میں نے سارے کام چھوڑ کے پہلے یہ ویڈیو بنائی ہے تاکہ دوستوں کو میں بتا دوں۔ تو انشاءاللہ کل کسی اور نئے موضوع کے ساتھ انشاءاللہ حاضر ہوں گا۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ دوستو۔